CRPC के सेक्शन 196 के तहत इमरान खान के ख़िलाफ़ एक मुकदमा पंजाब हुकूमत कायम करने जा रही है। बाहर अगर इमरान खान आता है तो ये रिपोर्ट्स हैं इंटेलिजेंस की कि इतना बड़ा इस्तकबाल होगा, लोग जहाँ पर भी खड़े हैं वहीं से वो अडयाला जेल का रुख करेंगे और ये इतना बड़ा क्राउड हो जाएगा कि उसको रोकना, उसको पकड़ना, उसको मैनेज करना ये किसी हुकूमत के बस का काम नहीं है। तो जो कुछ भी हो रहा है, बिलावल भुट्टो मुकम्मल तौर पे शरीक हैं मरीम नवाज़ और शहबाज शरीफ और नवाज़ शरीफ के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम और आप हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। आज जिस इशू पर मैं बात करूंगा, पाकिस्तान पूरे में पिछले 4-5 दिनों से बहुत ज़ोरों शोर से उस पर बहस हो रही है कि अब इमरान खान की अगर ज़मानतें हो जाती हैं, अगर केसेस का फ़ैसला यानी निकाह जो है इद्दत में उस केस का फ़ैसला और साइफ़र का तो और वो उसमें बरी हो जाते हैं, तो फिर हुकूमत क्या करेगी? तो जनाब, जो मुख्तलिफ़ चीज़ें जो की जा रही हैं उसमें एक ये हमें इत्तला मौसूल हुई है, बहुत ही ज़िम्मेदार ज़राए ये बता रहे हैं कि CRPC के सेक्शन 196 के तहत इमरान खान के ख़िलाफ़ एक मुकदमा पंजाब हुकूमत कायम करने जा रही है और CRPC 196 के मुताबिक ये गद्दारी का मुकदमा है, कत्ल करने की धमकियां देने का मुकदमा है। और इसमें हैरान कुन बात यह है, जो अभी तक इत्तला आई हैं, कि अडयाला जेल हुक्काम और चंद सहाफ़ी इसमें शिकायत कनिंदा हो सकते हैं और ये बस अगले बहुत कम अरसे में इस पर अमल दरामद हो सकता है, इस सारे मामले पर। और मकसद क्या है? मकसद ये है कि आप इमरान खान को अंदर रखें। इसमें मतलब ये है कि अब वो जेल के अंदर हैं और उनकी जो गुफ्तगू है, जिसमें पिछले 3-4 एपिसोड्स में उन्होंने ये कहा था कि अगर बुशरा बीवी साहबा को कुछ हुआ तो उसकी ज़िम्मेदारी किस पर है, मुझे कुछ हुआ तो उसकी ज़िम्मेदारी किस पर है, और मैं अगर कुछ मेरी बीवी को हुआ तो मैं उसको छोड़ूंगा नहीं। तो ये उनकी गुफ्तगू थी, एक्चुअल जो गुफ्तगू थी। लेकिन क्योंकि जो इंडिपेंडेंट सहाफ़ी हैं, कई दफ़ा उनको रोका गया, नहीं जाने दिया गया, और अपनी मर्ज़ी के जो सहाफ़ी हैं, मैं मतलब उनको जाने दिया गया। मैं किसी की इंटेग्रिटी पर कोई नहीं डाउट क्रिएट कर रहा, लेकिन ज़राए हमें ये बता रहे हैं कि वो जो लोग रेगुलर जिनको हमेशा जाने की इजाज़त दी गई दूसरों पर तरजीह दे के, उनमें से कुछ लोग कुछ सहाफ़ी शिकायत कनिंदा हो सकते हैं। और ये बड़ा संगीन ये चार्ज है, और क्योंकि इसमें इन्वेस्टिगेशन लंबी है और उसके बाद फिर ज़मानतों का मामला, तो बड़ी आसानी से हुकूमत ये करने के बाद उनको अंदर रख सकती है। और इन द मीन टाइम नैब की जो इंक्वायरी है वो भी इन्वेस्टिगेशन में तब्दील हो जाए, और उसमें भी जो रिमांड है अब वो 14 दिन से बढ़ाकर 40 दिन कर दिया गया है, तो वो भी उस पर भी वो भी अप्लाई हो जाएगा। तो हुकूमत का जो मंसूबा है वो खान को छोड़ने का बिल्कुल नहीं है। कानूनी तौर पर वो पर्चे पे पर्चा दर्ज करते जाएंगे, और फिर जब एक पर्चा दर्ज होगा तो वो कहा जाता है कि अब जी इसकी जो भले वो पर्चा गलत हो, नज़र आ रहा हो प्राइमा फेशी बदनीयती पर है, नहीं, उस पर कोई अदालत फ़ैसला नहीं करेगी और उसको जनाब वो सुना जाएगा वैसे ही प्रोसीजरल सारी चीज़ें जो है ना उसकी मीट की जाएंगी, और ये पता भी होगा कि ये पर्चा जाली है। इसकी मैं आपको मिसाल देता हूँ। अब 9 मई के पर्चे जो हैं, एक बंदे पर 40 जगहों पर पर्चे हैं, और वो कैसे, यानी कोयटा में भी है, लाहौर में भी है, मियांवाली में भी है, पेशावर में भी है, लेकिन कोई अदालत इसका सवाल नहीं करती, क्योंकि एंटी टेररिस्ट जज जो हैं अदालतों के, या वो फेडरल गवर्नमेंट के अंडर हैं या प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स के अंडर हैं, तो वो ये सवाल ही नहीं करते और कहते हैं जी बस अब ये जो दफ़ा लग के आ गई है तो हमने इस प्रोसीजर को फॉलो करना है। और अगर आप हायर कोर्ट्स में जाएँ तो वो कहते हैं जी हम ट्रायल कोर्ट का जो काम है उसको हम मुतासर नहीं करना चाहते। तो एक पिछले 2 साल, अब खैर अदालतें कुछ कंपैरेटिवली बेहतर काम कर रही हैं, लेकिन पिछले 2 साल में यही हुआ है PTI के वर्कर्स के साथ या उन लोगों के साथ जिन्होंने इस रिजीम को चैलेंज किया है। तो जनाब ये नया मंसूबा है, और इसकी मैं आपको मिसाल दे देता हूँ। शाह महमूद कुरैशी, उनका जिस्मानी रिमांड 30 दिन का जिस्मानी रिमांड मांगा है,
پروسیکیوٹر جنرل نے ملاقات کی ہے جج سے جا کے. 8-9 مقدمے 9 مئی کے. ایک شخص کتنی جگہوں پہ ہو سکتا ہے, اور وہ لیکن مقدمے درج ہیں, اور اس کے بعد ریمانڈ ہے, پھر اس کے بعد ان کو جوڈیشل ایک جگہ سے ضمانت ہوتی ہے تو دوسرے کیس میں پھر فزیکل ریمانڈ میں چلے جاتے ہیں. تو شاہ محمود قریشی اور عمران خان کی جو رہائی ہے اس کو اس حکومت نے بھرپور انداز میں یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ ہم اس کو روکیں گے اور کسی طرح کا بھی کوئی ریلیف نہیں دیں گے. عمران خان کو باہر نہیں آنے دیں گے, کیونکہ باہر اگر عمران خان آتا ہے تو یہ رپورٹس ہیں انٹیلیجنس کی کہ اتنا بڑا استقبال ہوگا عمران خان کا, یعنی اس کو اعلان کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی. جیسے ہی یہ اس کی ضمانت اور رہائی کی تاریخ ہوگی اعلان, تو یہ بتا رہی ہیں انٹیلیجنس ایجنسیز کے لوگ جہاں پر بھی کھڑے ہیں وہیں سے وہ اڈیالہ جیل کا رخ کریں گے, اور یہ اتنا بڑا کراؤڈ ہو جائے گا کہ اس کو روکنا, اس کو پکڑنا, اس کو مینج کرنا یہ کسی حکومت کے بس کا کام نہیں ہے. تو بیسیکلی عمران کی رہائی جو ہے اٹ ول بی دا بگننگ آف عملی طور پر فال ڈاؤن آف دس رجیم, جو ایک جعلی سی رجیم ہے. فارم 47 کی مانگے تانگے کے بندے پکڑ کے بٹھا دیے ہیں انہوں نے بنا کے, تو یہ نہیں ہونے والا, یہ رجیم نہیں چلنے والی. دوسرا انہوں نے الیکشن ٹریبیونلز میں اب آپ یہ دیکھیں کہ لاہور ہائی کورٹ نے فیصلہ ریزرو کیا جسٹس شاہد کریم نے, کیونکہ یہ ٹریبیونلز کے ججز کا نام نہیں اعلان کر رہے تھے. حالانکہ ہائی کورٹ نے کہا انہیں چیف جسٹس صاحب نے نام دیے, لیکن یہ اپنی مرضی کے جج لانا چاہتے ہیں تو یہ اس کو تاخیر کر رہے تھے. اس پر کل شام فیصلہ ریزرو ہوا جسٹس شاہد کریم کی عدالت میں, لیکن عین اسی وقت صدر پاکستان نے ایک آرڈیننس پر دستخط کیے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ اب سرونگ ججز کے ساتھ ساتھ ریٹائرڈ ججز جو ہیں ان کو بھی ٹریبیونلز میں شامل کیا جائے گا. اب آپ یہ دیکھیں ریٹائرڈ ججز, تو اب الیکشن کمیشن نے نوٹیفائی کرنا ہے, تو ریٹائرڈ ججز کے لیے تو کسی عدالت سے ضرورت نہیں ہے کوئی نام لینے کی, وہ تو اب جو بھی نام ان کا آئے گا اس کو نوٹیفائی کر دیں گے. تو ٹریبیونلز جو ہے اب یہ آرڈیننس کے ذریعے اگر کوئی یہ سمجھ رہا تھا کہ الیکشن کمیشن سے یا ان کی سکروٹنی ہو جائے گی کاغذات کی, تو ایسا نہیں ہونے والا. یہ فارم 47 کے جو نتائج ہیں اس کو قانونی طور پر ایک کور دینے کے لیے یہ حکومت نے ترمیم کی ہے الیکشن کمیشن سے مل کر, اور یوسف رضا گیلانی قائم مقام صدر نے اس پر دستخط کیے ہیں, یعنی پیپلز پارٹی اور نون لیگ شامل ہے اس گناہ میں. تو یہ جو ایک پیپلز پارٹی والوں کا ایک ہوتا تھا جیسے کہ جی وہ یہ گورنر صاحب یہ آرڈیننس بھی واپس کر دیں گے, یہ لیجسلیشن بھی واپس کر دیں گے, صحافیوں کی بھی واپس کر دیں گے. تو بیسیکلی اس ساری منافقت میں, اس سارے جھوٹ کے کارخانے میں, اس بدنیتی پر مبنی جو کچھ بھی ہو رہا ہے, بلاول بھٹو مکمل طور پہ شریک ہیں مریم نواز اور شہباز شریف اور نواز شریف کے ساتھ, اور مل کر یہ پاکستان کے لوگوں کو جو ان کی حقیقی لیڈرشپ ہے اس سے محروم کر رہے ہیں. جو حقیقی نتائج تھے 8 فروری کے الیکشنز کے, اس کو بے ایمانی سے تبدیل کرنے کی جو کوششیں ہیں اس میں یہ اس میں شریک ہیں. تو اب ریٹائرڈ ججز جب آ جائیں گے اور الیکشن کمیشن ان کو نوٹیفائی کرے گا تو مجھے بتائیں کہ کون سا انصاف ہوگا اور کون سا نتیجہ اس کا نکلے گا. تو جناب یہ صورتحال ہے. تو 28 مئی ہے آج, چھٹی کر دی گئی. آپ کو بتایا چھٹی کیوں کی ہے, انہوں نے پورا پاکستان جانتا ہے. اور یہ جو پیچھے چھپنے کی عادت ہے, کبھی یوم تکبیر کے پیچھے, کبھی کسی اور کے پیچھے, اس سے جو وقار ہے وہ مجروح ہوا ہے, اس سے کوئی کسی کی عزت میں اضافہ نہیں ہوا. اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک, اللہ نگہبان.